Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad Baruch Shem Kevod Malchuto Leolam Vaed. शलोम एवरीवन, बारूक हाशिम में आपका भाई पास्टर सुफियान बनियामीन आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप देख रहे हैं सुफियान बीएम यूट्यूब चैनल। अजीजों, हम मुकाशफा की किताब की तफसीर कर रहे हैं और आज जो हवा पाक खुदाम के फजल से आज छठा एपिसोड है और हम मुकाशफा की किताब पर 5 वीडियो बना चुके हैं। और अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा तो आप बराए मेहरबानी सबसे पहले उन वीडियोस को जाकर लाजमी देख लें। इस वीडियो को यहीं छोड़ दें ताकि आप लोगों को मुकम्मल बात समझ आ सके। ये बात याद रहे कि मेरी किसी की बात को आप तब तक समझ नहीं सकते जब तक आपको गुफ्तगू का सियाक़ो सबाक पता ना हो। हम 5वीं आयत जो है, पहले बाब की 5वीं आयत जो है आप लोगों के सामने उसकी तफसीर पेश कर रहे हैं और हमने इस आयत पर तकरीबन 3 से 4 वीडियोस जो हैं वो बना दी हैं और आज ये इस आयत पर आखिरी वीडियो होगी। अगर ज़रूरत पड़ी तो हम आगे वीडियो बनाएंगे, वरना हम आगे बढ़ेंगे और छठी आयत को हम खुदा के कलाम में से सीखना शुरू करेंगे। सो लिहाजा आयत नंबर 5 को आप लोगों के सामने पढ़ देता हूँ। यहाँ लिखा है, और यीशु मसीह की तरफ से जो सच्चा गवाह और मुर्दों में से जी उठने वालों में पहलौठा और दुनिया के बादशाहों पर हाकिम है, तुम्हें फजल और इत्मीनान हासिल होता रहे, जो हमसे मोहब्बत रखता है और जिसने अपने खून के वसीला से हमको गुनाहों से खुलासी बख्शी। बारूक हाशिम। अच्छा अजीजों, ये जो गुनाहों से खुलासी है ये बेशक जनाब मसीह की कुर्बानी के बगैर नामुमकिन है। मुझे बड़े अफसोस से ये कहना पड़ रहा है कि पाकिस्तान से लेकर यूरोप तक बड़े तबके ने जनाब मसीह के कफ़ारे को बयान तो किया, लेकिन अनकम्प्लीट और दुरुस्त बयान मैंने देखा है कि ज़्यादातर लोगों ने किया है और जो दुरुस्त बयान करने वाले लोग हैं वो बहुत कम लोग हैं। जनाब मसीह ने जिन गुनाहों से हमें खुलासी बख्शी है, उन गुनाहों को समझना बहुत ज़रूरी है। याद रहे कि अगर आप हर किस्म के गुनाहों की बात करते हैं तो हर किस्म के गुनाहों से खुलासी का सदबाब तौराह के अंदर भी मौजूद था। अच्छा, मेरी बात को आपने उल्टा नहीं समझना। मैं ये हरगिज़ नहीं कह रहा हूँ कि छोटे मोटे गुनाहों का सदबाब जनाब मसीह के खून में नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जनाब मसीह तमाम कुर्बानियों को कवर करते हैं, लेकिन एक कुर्बानी तौरेत के अंदर नहीं होती थी। ये वाज़ेह है, मेरी बात को समझ लें कि एक कुर्बानी हरगिज़ भी तौरात में हम नहीं पढ़ते। बेशक गुनाहों, खता, जुर्म की कुर्बानियां हम तौरात में पढ़ते हैं और उनकी तकमील भी जनाब मसीह है, लेकिन एक कुर्बानी हरगिज़ भी तौरात में हम देते हुए नहीं देखते। और वो कुर्बानी ये है, उन गुनाहों की कुर्बानी जो गुनाह मौत के लायक होते हैं, जो गुनाह मौत के लायक होते हैं। ये बात आप लोगों ने अपने पल्ले बांध लेनी है और ये बात ज़हन में रखकर तौरात पढ़नी है, तो फिर आपको पता चलेगा कि उन गुनाहों के लिए कुर्बानियां तौरात में दी जाती थीं जिन गुनाहों की सजा मौत नहीं थी, लेकिन उन गुनाहों की कुर्बानी हरगिज नहीं दी जाती थी जिन गुनाहों का नतीजा मौत होता था। पौलुस रसूल ने फरमाया कि गुनाह की मजदूरी मौत है। असल में वो सब किस्म के गुनाहों की बात नहीं कर रहे। पौलुस रसूल जिन गुनाहों की बात कर रहे हैं उन गुनाहों को समझने की कोशिश करें, क्योंकि पौलुस रसूल अपने खत के अंदर उन गुनाहों का तज़किरा कर रहे हैं जिन गुनाहों को जनाब मसीह ने अपनी कुर्बानी, अपने खून के वसीला से मिटा दिया है, खत्म कर दिया है। पौलुस रसूल वहां अपने रोमियों के खत में जिस चीज को बयान कर रहे हैं वो है मसीह की कुर्बानी, और उस कुर्बानी को बयान करते करते वो कहते हैं कि गुनाह की मजदूरी मौत है। ये किस गुनाह की बात कर रहे हैं? हर किस्म के गुनाह की नहीं। अक्सर लोग जनाब मसीह के कफारे को सिर्फ तौरात की कुर्बानियों के साथ कंपेयर करके बयान करते हैं। याद रहे कि ये ठीक है, आप कंपेयर करते हैं। इब्रानियों का मुसन्निफ कहता है कि जनाब मसीह की कुर्बानी उन कुर्बानियों की जो है वो तकमील है। मैं इस बात से इनकारी नहीं हूँ, लेकिन याद रहे कि जनाब मसीह की कुर्बानी सिर्फ उन कुर्बानियों की तकमील ही नहीं, बल्कि एक और कुर्बानी भी है जिसका ऐलान तौरात ने किया, जिसका जिक्र तौरात ने किया, जिसकी मुनादी तौरात करती रही, अंबिया करते रहे, लेकिन वो कुर्बानी हरगिज भी तौरात के अंदर नहीं दी गई। जनाब मसीह की कुर्बानी अफजल क्यों है? अफजल इसलिए है कि जनाब मसीह की कुर्बानी जो है वो तौरात ने उसका तकर्रर किया, नबियों ने उस तकर्रर की मुनादी की और जनाब मसीह ने आकर उस ऐलान, उस तकर्रर को जो है वो अमली जामा पहनाया और अपनी कुर्बानी देकर गुनाहों की कुर्बानी दी। बारूक हाशिम
حلل یا حلل یا بارو ہاشم، میرا دل خوشی سے بھر جاتا ہے جب میں یہ اس قربانی کو بیان کرتا ہوں۔ میرے ساتھ چند چیزیں آپ نے پڑھنی ہے۔ اکثر لوگ کہتے ہیں جی جو تورات کے اندر جو ہے وہ گناہوں کی قربانی ہوتی تھی، تو بے شک ہوتی تھی، لیکن سب قسم کے گناہوں کی قربانی تورات میں نہیں ہوتی تھی، یہ بات ذہن میں رکھیں، ٹھیک ہے جی۔ جو گناہ کے لیے عبرانی لفظ ہے وہ ہے جی آشام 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 لفظ جو ہے یہ اس کا ترجمہ اردو میں گناہ کیا گیا ہے، لیکن ایک چیز آپ کو میں یاد کروا دوں کہ گناہ یہی لفظ جو ہے وہ اس قسم کے گناہوں کے لیے بھی استعمال ہوا ہے، مثال کے طور پر امانت کے معاملے میں، فراڈ کے معاملے میں، کسی کی لوٹی ہوئی چیز کے معاملے میں، یا قسم کے معاملے میں، اس قسم کے گناہوں کا یہ مطلب جو ہے کفارہ یا فدیہ یا قربانیاں وہاں دی جاتی تھیں۔ لیکن زیادہ تر جو لیویٹکس قربانیوں کا حصہ ہے وہ سارا کا سارا نجاستی جو ہے خطاؤں کے ساتھ تعلق رکھتا ہے۔ مثال کے طور پہ آپ اپنے والد کو دفناتے ہیں تو تورات کہتی ہے کہ وہ شخص ناپاک ہے، وہ خطا کی قربانی دے۔ اب والد کو دفن کرنا کوئی گناہ تو نہیں ہے جی، نہیں، کوئی گناہ نہیں، تو وہ نجاست کے ساتھ تعلق رکھتا ہے۔ بچہ پیدا کرنے سے عورت ناپاک ہو جاتی ہے، اور جب وہ پاک اس کے دن پاک ہونے کے پورے ہو جائیں تو وہ خطا اور جرم کی قربانی دے۔ تو کیا بچہ پیدا کرنا جرم اور خطا ہے؟ تو جواب ہے جی نہیں۔ تو یہ صرف ظاہری نجاست کی جو ہے وہ قربانی تھی، اس کو دور کرنے کی قربانی تھی۔ اسی طرح اور بہت ساری وہاں نجاستوں کا ذکر ہے، ان کو خطا اور جرم کی قربانی کے لیے وہاں پر جو ہے ذکر کیا گیا ہے۔ جب آپ تورات کو کانٹیکسٹ کے ساتھ پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ دراصل مسیح کی قربانی جو ہے وہ ان گناہوں کے لیے بھی ہیں۔ میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ بات ہرگز اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا، ان گناہوں کو یہ کور کرتی ہے، لیکن مسیح نے ایک ایسی قربانی ادا کی ہے ان گناہوں کے لیے جن گناہوں کی کوئی معافی نہیں۔ مثال کے طور پہ تورات کے اندر یہ لکھا ہے کہ جو عورت یا مرد زنا کرے اسے جان سے مار دیا جائے، اس کے لیے کوئی قربانی آپ دیکھ لیں، پوری تورات پڑھیں، کوئی قربانی نہیں ہے۔ لیکن عہد جدید میں جناب مسیح نے مریم مگدلینی کو معافی دی، اس کو نجات دی، ٹھیک ہے جی۔ اس طرح سے آپ اور بھی ڈاکو کا واقعہ دیکھ لیں، ایک قاتل کے بارے میں بھی لکھا ہے کہ وہ اس کے لیے جو ہے وہ ایک ہی حال ہے اس کا کہ اسے معاف کوئی خون نہ کرے، جو آئین اس طرح کا توڑے گا اسے صرف سزائے موت ہی ملتی ہے، لیکن وہ جنت میں جاتا ہے، کیونکہ جناب مسیح کی قربانی جو ہے تورات کی قربانیوں میں جو ہے وہ قربانی ہوتی نہیں تھی، جناب مسیح کی قربانی وہ قربانی بھی ہے، ٹھیک ہے، اس لیے تورات کی قربانیوں سے یہ افضل ہے۔ اب ایک چیز نوٹ کر لیں کہ جناب مسیح کی قربانی یہ جو گناہوں کی قربانی ہے یہ بھی تورات کے مطابق ہے۔ ریزن کیا ہے کہ تورات میں جو ہے اس کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس قربانی کا جو ہے وہاں پر عملی جامہ نہیں پہنایا گیا تورات کے اندر۔ مثال کے طور پر یسایہ 53 پڑھ لیں تو وہاں لکھا ہوا ہے کہ اس کی جان گناہ کی قربانی کے لیے ادا کی جائے گی، یہ منادی ہوتی ہے۔ اور اس طرح سے تورات کے اندر بہت ساری جگہوں پر ہم دیکھتے ہیں پروفیسی ہے کہ مسیح جو ہے وہ اپنی جان دے گا، جیسا کہ پیدائش کی کتاب ان باتوں سے بھری پڑی ہے۔ چونکہ ویڈیو لمبی ہو جائے گی اس لیے میں ان حوالہ جات کو آپ کے سامنے نہیں پڑھ رہا، اس لیے آپ خطا اور جرم کی قربانی کو کانٹیکسٹ کے ساتھ پڑھیں۔ اس کے لیے آپ احبار کی کتاب اس کا 5 باب آیت نمبر 2 سے 6 تک پڑھ لیں، احبار کی کتاب 6 باب پڑھ لیں، تو وہاں پر ان گناہوں کو خطا اور جرم کی قربانی کے ساتھ منسلک کیا گیا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اور آپ لوگوں کے ساتھ مزید خدا کے کلام پر بات کرتے رہیں گے۔